दादू की तहसील खैरपुर नाथन शाह के सैकड़ों शहरियों ने जिला इंतजामिया और मुंतखब नुमाइंदगान के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया और प्रेस क्लब के सामने धरना दिया। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर जिला इंतजामिया और मुंतखब नुमाइंदगान के खिलाफ नारे दर्ज थे। इस मौके पर हाफिज अमीन जमाली, कादर जमाली, मियां शेख ने कहा कि खैरपुर नाथन शाह को जिला इंतजामिया और मुंतखब नुमाइंदगान ने जानबूझकर डिबोया है। खुदावाह को मजबूत करने के लिए सिंध हुकूमत ने 5 करोड़ दिए थे, लेकिन इंतजामिया ने खुदावाह में दरार पड़ने की इतला के बावजूद बर वक्त काम न किया और खैरपुर नाथन शाह पानी की लपेट में आ गया। इस मौके पर हाफिज अमीन जमाली और कादर अब्बासी ने खुदसोजी की कोशिश की तो दादू पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह ने कहा है कि रवां हफ्ते वतन कार्ड्स के जरिए सैलाब मुतासरीन के हर खानदान को 20-20 हजार रुपए दिए जाएंगे। रिलीफ कैंपों में बच्चों की आर्जी पढ़ाई और तफरीह के इंतजाम किए जा रहे हैं। खैरपुर में स्काउट्स रिलीफ कैंप के दौरे के दौरान उन्होंने बताया कि सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस मौके पर सैयद कायम अली शाह ने मुतासरा खवातीन में तहाइफ भी तकसीम किए। बाद में उन्होंने खैरपुर के लुकमान मोहल्ला में चैम्बर ऑफ कॉमर्स सक्खर के साबिक सदर और मारूफ सनतकार लाल मोहम्मद मंगी के इंतकाल पर उनके साहबजादों मुनीर मंगी और जमीर मंगी से ताज़ियत की। घोटकी नेशनल हाईवे पर कराची से पंजाब की जाने वाले ऑयल टैंकर को आग लगने से ड्राइवर जख्मी हो गया। घोटकी बाईपास पर एडमोर सीएनजी के करीब तेज रफ्तार टैंकर उलट गया जिसके नतीजे में ड्राइवर शदीद जख्मी हो गया। ट्रैक्टर उलटने के कुछ देर बाद उसमें आग भड़क उठी। ताहम इतला के बावजूद फायर ब्रिगेड का अमला 1 घंटे तक वहां नहीं पहुंच सका। सिंध से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स और खबरें आपने मुलाहिजा की। अब आपको लिए चलते हैं वादी बोलान यानी सुबह बलूचिस्तान की जानिब और नजर डालते हैं बलूचिस्तान से मौसूल होने वाली खबरों और रिपोर्ट्स पर। नाज़रीन, पीने के साफ पानी की फराहमी अहम तरीन मसला है। कई इलाकों में साफ पानी की सहूलत दस्तयाब नहीं है और शहरी मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर हैं। नसीराबाद में पीने के साफ पानी की फराहमी का मसला अवाम के लिए दर्द सर बना हुआ है। सैलाब के बाद इस मसले ने संगीन सूरत इख्तियार कर ली है और गैस्ट्रो समेत कई बीमारियों में इजाफा हो गया है। इसकी मज़ीद तफसीलात हमें बता रहे हैं राजा हनीफ अपनी इस रिपोर्ट में। नसीराबाद से मैं राजा हनीफ। नसीराबाद में पीने के साफ पानी के फुकदान, शहरी साफ पानी की तलाश में सरगर्दान। नसीराबाद में पीने के साफ पानी नायाब, शहरी मदर सेहत पानी पीने पर मजबूर है। गंदा पानी पीने से नसीराबाद के लोग पेट की बीमारी में मुब्तला हो चुके हैं। गैस्ट्रो, डायरिया और हेपेटाइटिस के अमराज फैलने लगे हैं। दूसरी जानब उच्च पावर प्लांट की जानिब से शहर में लगाए गए फिल्ट्रेशन प्लांट नाकार हो चुके हैं। शहरी उच्च पावर प्लांट के नज़दीक लगाए गए फिल्टर प्लांट से पानी हासिल करने के लिए 5 किलोमीटर मसाफा तय करके आते हैं। शहर में फिल्टर का कोई निज़ाम नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, इसलिए जो है हम जो है यहाँ से पानी भर रहे हैं, यहाँ से भर के शहर लेके जा रहे हैं और इधर कोई शहर में कोई पानी का फिल्ट्रेशन वगैरह का कोई इंतज़ाम नहीं है। इसलिए हम इधर बड़ी लाइन लगी हुई है और तकरीबन हम 12 बजे आए हैं, तकरीबन घंटा डेढ़ हो चुका है, हम लाइन में ठहरे हुए हैं। वाटर सप्लाई की जानिब से फराहम किया जाने वाला पानी भी साफ नहीं और पानी पट फिट नहर से तालाबों में लिफ्ट की जाती है। नहर में इस वक्त बारिश और सैलाब का पानी बह रहा है। महकमा पब्लिक हेल्थ की जानिब से इस सैलाब पानी का बाकायदा फिल्ट्रेशन नहीं की जा रही। पीने के साफ पानी का वाहिद मरकज उच्च पावर प्लांट का फिल्ट्रेशन प्लांट है, जहाँ लोगों को पानी के असूल के लिए घंटों इंतजार और लंबी लाइनों में खड़ा होना पड़ता है। हमारे पड़ोस में हमारे घरों में साफ पानी नहीं है, इसलिए हम फिल्टर पे पानी भर रहे हैं। पानी से ही जिंदगी है और इसके असूल जब मुश्किल बन जाए तो इंसान जिंदगी को खतरा लाक होता है। हुकूमत और महकमा पब्लिक हेल्थ को चाहिए कि वो नसीराबाद में लगाए गए फिल्ट्रेशन प्लांट को दोबारा बहाल करें ताकि शहरी को साफ पानी के असूल के साथ साथ मुख्तलिफ बीमारी से निजात मिल सके। कैमरामैन सलमान फैसल के साथ राजा हनीफ, दुनिया न्यूज़, नसीराबाद। नाज़रीन, ज़राए आमद-ओ-रफ्त की सहूलतों की फराहमी हुकूमत की अहम जिम्मेदारी होती है, लेकिन अक्सर देखने में आता है कि रेलवे फाटक पर ना तो फाटक है और ना ही यहाँ कोई अमला तैनात है। चमन में 142 फाटकों में से 130 फाटक ऐसे हैं जहां ना गेट है और ना ही अमला तैनात है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात हमें बता रहे हैं असलम अचकज़ई अपनी इस रिपोर्ट में। मैं हूं चमन से मोहम्मद असलम अचकज़ई। मैं इस वक्त मौजूद हूँ रेलवे के एक खुले फाटक में। चमन से कोयटा तक 142 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक पर 80 फाटकों में, जिसमें सिर्फ और सिर्फ 12 फाटकों पर रेल गुजरने के औकात में एहलकार तो मौजूद होते, बाकी किसी भी फाटक पर कोई एहलकार तैनात नहीं होते, जिससे महकमा रेलवे और आवाम दोनों की मुश्किलात में रिकॉर्ड इजाफा है। रेलवे फाटकों की गैर मौजूदगी की वजह से इंसानी ज़िया होने के खदशात भी बढ़ रहे हैं। अब तक चमन तक कोयटा रेलवे के मुख्तलिफ मकामात पर दर्जनों वाक़ियात व हादिसात रोनमा हुए हैं, जिसमें कई कीमती जाने ज़ाया और जख्मी हुए हैं। महकमा रेलवे को चाहे हादिसात से बचने के लिए खुले आम फाटकों पर एहलकार तैनात करे
تاکہ واقعات و حادثات کی رفتار ہے۔ کیمرامین منان کے ساتھ محمد اسلم اچکزئی، دنیا نیوز، چمن۔ اور ناظرین اب نظر ڈالتے ہیں صوبہ بلوچستان کی چند اہم خبروں پر۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی نے ڈیرہ مراد جمالی کا دورہ کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ پاک فوج ریسکیو کے کاموں سے لے کر سیلاب متاثرین کی بحالی تک بھرپور حصہ لے گی۔ آرمی چیف ڈیرہ مراد جمالی کے ایک روزہ دورے پر پہنچے تو میجر جنرل خالد اصغر نے امدادی سرگرمیوں اور ریلیف کیمپوں کے متعلق انہیں بریفنگ دی۔ چیف آف آرمی سٹاف نے کہا کہ پاک آرمی سیلاب متاثرین کو ان کے گھروں میں آباد ہونے تک ان کو مدد فراہم کرتی رہے گی۔ سیلاب متاثرین کی واپسی پر انہیں 1 ماہ کا راشن، کیمپ اور ادویات فراہم کی جائیں گی۔ چیف آف آرمی سٹاف پرویز کیانی نے ترکی کی جانب سے قائم کردہ فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ کیا اور مریضوں کی عیادت کی۔ ڈیرہ اعلیٰ یار اور جیکب آباد کا زمینی رابطہ 1 ماہ بعد جزوی طور پر بحال ہو گیا۔ زمینی رابطہ بحال ہونے کے بعد سیلاب متاثرین کی سینکڑوں گاڑیوں کے سندھ کی طرف روانہ ہونے سے جگہ جگہ ٹریفک جام ہو رہی ہے۔ سندھ سے متاثرین بڑی تعداد میں جیکب آباد آ رہے ہیں۔ جیکب آباد سندھ جانے والے سیلاب متاثرین نے بتایا کہ جیکب آباد کے قریب شاہراہ پر اب بھی 2 فٹ سے زائد پانی بہہ رہا ہے، تاہم بڑی گاڑیوں کی آمد و رفت شروع ہو گئی ہے۔ چمن میں نامعلوم دہشت گردوں نے نیٹو کو تیل سپلائی کرنے والے ٹینکرز پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 50,000 لیٹر تیل ضائع ہو گیا۔ فائرنگ کے بعد ملزم فرار ہو گئے۔ چمن شہر کے نواحی علاقے بائی پاس کے علاقے میں نامعلوم دہشت گردوں نے نیٹو کو تیل سپلائی کرنے والے آئل ٹینکر پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ آئل ٹینکر کا ڈرائیور اور کلینر معجزانہ طور پر بچ گئے، تاہم ٹینکر میں موجود 50,000 لیٹر تیل ضائع ہو گیا۔ اس موقع پر لوگوں نے ٹینکر پر دھاوا بول دیا اور ہزاروں لیٹر تیل لے گئے۔ واقعے کے بعد ڈرائیور اور کلینر فرار ہو گئے۔ لیویز کی بھاری نفری نے موقع پر پہنچ کر ٹینکر کو تحویل میں لے کر تفتیش شروع کر دی ہے۔ ناظرین بلوچستان کی بات اب باری ہے سرسبز پہاڑوں کی سرزمین خیبر پختونخوا کی۔ نظر ڈالتے ہیں صوبے سے موصول ہونے والی رپورٹس پر۔ ناظرین سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں۔ جانی و مالی نقصان کے بعد اب سیلاب سے پیدا ہونے والے مسائل میں ایک بڑا مسئلہ صحت کا ہے۔ مختلف علاقوں میں جہاں سیلاب نے تباہی پھیلائی ہوئی ہے، وہاں اس وقت وبائی امراض نے ڈیرے ڈال لیے ہیں۔ مصیبت میں گھرے عوام ابھی سیلاب سے ہی پوری طرح نمٹ نہیں پائے کہ انہیں امراض نے گھیر لیا ہے۔ 4 سدہ میں بھی صحت کے مسائل میں اضافہ ہو گیا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں ریاض الحق کی یہ رپورٹ۔ ضلع 4 سدہ کی 17 لاکھ آبادی میں 10 لاکھ افراد حالیہ بدترین سیلاب کے باعث متاثر ہو چکے ہیں۔ ان میں اکثریت کو اب صحت کے مسائل کا سامنا ہے، جن میں زیادہ تعداد بچوں کی ہے۔ 4 سدہ میں ایک اندازے کے مطابق 10 سے 15 ہزار بچے سیلاب کے نتیجے میں مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ سیلاب کے اثرات کی وجہ سے 5 سال اور زیادہ عمر تک کے بچے گیسٹرو، خارش اور آنکھوں کی بیماریوں کے لپیٹ میں ہیں۔ بچوں کے والدین کے مطابق ان کے بچوں کا حکومت کی جانب سے علاج کا کوئی بندوبست نہیں۔ یہاں پہ بچوں کو دست، گیسٹرو، اسکن اور بخار اور اس کے علاوہ اور بھی کافی سارے مسئلے مسائل ہیں، جیسے کہ آنکھوں کی بیماریاں بہت زیادہ ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ نہ تو پانی صحیح مل رہا ہے اور نہ کوئی اور ارینجمنٹس ہے گورنمنٹ کی طرف سے۔ بچوں کو خاص طور آنکھوں کی بیماری ہے اور یہ خارش کی بیماری ہے، بخار ہے، یہ بہت سے بیماریاں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بڑوں کو بھی یہ سب بیماریوں کا سامنا ہے۔ ابھی تک پانی کا کچھ انتظام نہیں ہوا ہے، تو اس لیے یہ سب مسائل کا سامنا ہے۔ بچوں کی معالجین کے مطابق 4 سدہ میں سیلاب کے باعث بچوں کو قے دست، آنکھوں کی بیماریوں اور خارش کا سامنا تو ہوتا ہی، لیکن غربت کے سبب بچے پہلے ہی سے غذائی قلت کا شکار تھے، جس میں اب مزید اضافہ ہو چکا ہے۔ یہاں پر جب سیلاب آیا تو اکثر بچوں کو والدین نے اٹھا کر پانی سے اس طرح سے نکالا کہ وہ آدھے وقتاً فوقتاً پانی میں ڈوبتے رہے اور نکلتے رہے۔ اس لیے یہاں پر اکثر بچوں کو پانی کی وجہ سے جو انفیکشنز ہوئے، خاص کر اسکن انفیکشنز ہوئے، ان کے آئی انفیکشنز ہوئے، ان کے چیسٹ انفیکشنز ہوئے اور ڈائریاز، اس قسم کی ڈیزیز زیادہ ہیں ان بچوں میں۔ اگر حکومت اور متعلقہ اداروں نے ضلع 4 سدہ کے سیلاب زدہ علاقوں میں بچوں کی بیماریوں کی جانب مناسب توجہ نہ دی تو بچوں کے حوالے سے یہاں پر بڑا المیہ رونما ہو سکتا ہے۔ ریاض الحق، دنیا نیوز، 4 سدہ۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا۔ بریک کے بعد ملاحظہ کیجیے۔ 4 سدہ بازار میں چھاپے کے دوران ایک گودام سے سیلاب زدگان کے لیے لائے گئے آٹے کے 321 تھیلے برآمد کر لیے گئے۔